अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अनमोल वज़ाइफ ज़ाहिदा रहमत से ये बंदी आपके सामने हाजिर है। तो उम्मीद रखती हूँ कि इस चैनल को आप बड़ी तवज्जो और बड़ी मोहब्बत से सुनते होंगे और फैज़ भी लेते होंगे। तो आज हम गुफ्तगू करेंगे अस्माए हसना में से 26वें नंबर पर अल-मज़िल्लु। अल-मज़िल्लु जलाली नाम है। मुज़िल का मतलब है ज़िल्लत देने, ज़िल्लत से है इसका ये नाम जो है, ज़िल्लत देने वाला, तो ज़लील करने वाला। तो मेरी अज़ीज़ बहनों बेटियों, अल्लाह तबारक व तआला के हाथ में ही सारी इज़्ज़तें और ज़िल्लतें हैं। जिसको चाहता है इज़्ज़त देता है, जिसको चाहता है ज़िल्लत देता है। वतुइज़्ज़ु मन तशा वतुज़िल्लु मन तशा। तो मेरी अजीज़ बेटियों, ये अजीब नाम है, इसके अंदर बड़ी तासीर है और क़ुव्वत है, ख़ास तौर पर दुश्मनों को ज़ेर करने के लिए, जो आपको हमें सताते हैं, रिसवा करने की कोशिश करते हैं। किसी किस्म का कोई भी दुश्मन है उसके लिए ये बहुत ही जलाली नाम है। अल्लाह ताला आपकी भी हमारी भी सब परेशानियां दूर करे। तो इसका एक कायदा है कि जिसको ससुराल में तकलीफ़ें मिलती हैं, उसकी इज़्ज़त नहीं, कदर नहीं, उसको भी चाहिए माँ बाप को माँ बाप समझे, ससुराल को बहनों की कदर करे। अगर उनकी तरफ से ज़्यादती हो रही है तो इस इस्म की बदौलत वो अपने ये मसले अल्लाह से हल करवा सकती हैं। इसी तरह जो जिसके दुश्मन इतने ज़्यादा हैं उसको ज़लीलो ख़वार करते हैं, ये इसका दूसरा कायदा है, वो भी इसी नाम से हल होगा। अगर वो किसी मजमे में, किसी महफ़िल में, किसी जगह जाता है गैदरिंग में, तो वहाँ लोग उसका मजाक उड़ाते हैं, सबकी उंगलियां उसकी तरफ होती हैं। ये कायदा नंबर 3 है। तो वो भी इस नाम की बदौलत अपने इन मसले मसाइल को हल करवा सकता है। उसके दुश्मन, उसके हासदीन, मुनाफिकीन जो हैं वो जलीलो ख्वार होंगे, या तो अल्लाह उनको हदायत दे देगा, तो या फिर उनको जो जलीलो ख्वार करेगा। और इस नाम के अदद कबीरा हैं 770 और इसका मुफरद अदद है 5। 5 दिन के अंदर अंदर उसको इसकी जलालियत जो है उस पर ज़ाहिर होनी शुरू हो जाएगी। अब जो अदद कबीरा के हिसाब से कर लेगा, नंबर 1 इसके फ़वाइद की तरफ आते हैं। इसका एक फ़ायदा है कि दुश्मनों को ज़ेर करने के लिए अल्लाह उनको हदायत दे दे, तो ये 770 बार रोज़ाना वक़्त एक मुकर्रर कर ले, फजर की नमाज के बाद कर ले या फिर ईशा के बाद कर ले, और सिर्फ 21 दिन के अंदर उसका ये काम हो जाएगा। उसके दुश्मनों को बस इससे ज़्यादा उसको करने की ज़रूरत नहीं इस मकसद के लिए। तो 21 दिन करेगा, यानी 3 हफ्ते तक। ये नाम का जो विर्द है, जैसे मैंने ऊपर का भी बताया था, अल-मुइज़्ज़ु, तो ये भी पीर के दिन शुरू किया जाता है और ये जुमेरात को, चाँद की जुमेरात जैसे आने वाली है अब जुमेरात, आज मंगल है, तो वो फिर मेरे ख्याल में पीर है या मंगल है। तो मेरे प्यारी बेटियों बेटों, तो इसको आप जुमेरात को शुरू करेंगे, फजर की नमाज पढ़ के जुमेरात को शुरू कर लें, ये चांद की जुमेरात होगी, या जुमे को शुरू कर लें। तो इसके अदद कबीरा के मुताबिक अगर आप दुश्मनों को दफ़ा दूर करना चाहते हैं, अल्लाह हदायत दे दे, उनको दफ़ा दूर फरमा दे, यानी अल्लाह हम तेरी रज़ा पे राज़ी हैं, तूने करना है जो कुछ करना है, हाँ आपने हमने सिर्फ या मुज़िल्लु या मुज़िल्लु या मुज़िल्लु या मुज़िल्लु 7 तस्बीह और 70 बार पढ़ना है। अल्लाह ताला इंशाअल्लाहुल अज़ीम इस मसले को हल कर देंगे मेरी प्यारी बेटियों। वो दफ़ा दूर हो जाएगा। जो दुश्मन होगा, कोई भी दुश्मन है, उसका मजाक उड़ाता है या फफ्ती उसकी उड़ाता है, तो इसकी बड़ी तसीर है। जब वो मेरी प्यारी बच्चियों, इस तरह के दुश्मन जो होते हैं उनके लिए, दुश्मनों को ज़ेर करने के लिए 770 बार अदद कबीरा के मुताबिक 3 हफ्ते तक इसको पढ़ना है। इसकी और बड़ी तसीर ये है कि अगर किसी वो तरकीब में जाता है, तकरीब में या महफिल में, किसी जगह भी, ऑफिस में उसको लोग ज़लील करते हैं, तो वो उनके पास जाने से पहले इसको 41 दफ़ा पढ़ ले, यानी 41 बार इसको पढ़ ले। अव्वलो आखिर 11-11 दफ़ा दुरूद शरीफ और उनकी तरफ इस तरह फूंक दे और आराम से अपना काम करता रहे। कोई भी उसको जो है नुकसान नहीं पहुंचा सकेगा। नुकसान पहुंचाने वाला जो है वो खुद ज़लीलो ख़वार हो जाएगा। तो ये 41 दिन का 41 बार पढ़ना है, अव्वलो आखिर दुरूद शरीफ पढ़ना है। इंशाअल्लाहुल अज़ीम उसको इसका बड़ा फ़ायदा होगा।
اور اس کا ایک اور بڑا فائدہ، بڑا قاعدہ، بڑی تاثیر یہ ہے کہ وہ اس جو کوئی اس کو روپے پیسے کسی سے لینے ہوں وہ دے نہیں رہا۔ اکثر لوگ کسی کا حق مار لیتے ہیں، بڑی محبت سے آ کے آنسو بہا کے رو کے ادھار لے لیتے ہیں، پھر واپس نہیں کرتے۔ تو میری عزیزہ، صرف اللہ کا یہ ایسا جلالی نام ہے، دروازہ کھٹکانے کی دیر ہے۔ تو وہ اس اسم کو میری بیٹیوں سجدے میں جا کر کبیرہ عدد والا وظائف تو کرے گا ہی، کبیرہ عدد والا 770 دفعہ وہ روزانہ کر رہا ہے، لیکن وہ سجدے میں جا کر یعنی اس اسم کو 48 بار پڑھ لے ہر نماز کے بعد، اور 48 دن کا وظیفہ ہے، اور 55 بار سجدے میں جا کے اس اسم کا ورد کرے، یا مذلو یا مذلو یا مذلو، اور سجدے میں ہی وہ دعا کرے، یا میرے اللہ، میرے پیارے پروردگار، میری رقم فلاں نے لی تھی مجھے، اب پھنسی ہوئی ہے، وہ مجھے واپس نہیں کر رہا، تو دل میں خیال کرے کہ وہ اب مجھے تصور میں کہ وہ مجھے واپس دے رہا ہے۔ تو انشاءاللہ العظیم 5 دن میں اس کی جلالیت آپ پہ واضح ہونی شروع ہو جائے گی، اور انشاءاللہ یہ 40 دن یا 41 دن کے اندر اندر آپ کی رقم آپ تک انشاءاللہ العظیم اللہ خود واپس کروا دیں گے، کیونکہ اللہ کے ناموں کی بڑی طاقت ہے۔ تو ہم اس سے اللہ کا دروازہ کھٹکائیں گے تو انشاءاللہ العظیم ہمارے مسئلے مسائل حل ہو جائیں گے۔ تو میری عزیز بیٹیوں، تو یہ جو ہے اس قدر اسم مجرب اور اتنا طاقت والا ہے کہ یعنی یہ اس کی قوت ایسی خاص ہے کہ دشمن زیر ہو کے رہیں گے۔ ہم نے صرف اللہ سے دعا کرنی ہے، اللہ ہم تیری رضا چاہتے ہیں، یہ ہمیں ستاتے ہیں، ہمیں تنگ کرتے ہیں، آپ نے عدد کبیرہ کے مطابق کرنا ہے۔ کوئی نقش لکھنے کے اکثر لوگ نقش بتاتے ہیں، یہ وہ بتاتے ہیں، آپ صرف دل سے کتنی کیفیت سے پڑھتے ہیں، یا مذلو یا مذلو، اے ذلت دینے والے، ذلیل کرنے والے۔ تو جب آپ اس انداز سے کرو گے تو میری بیٹیوں آپ کا یہ مقصد حل ہو جائے گا۔ اگر آپ سجدے میں جا کے بھی دعا کرتے ہیں، یا مذلو 55 دفعہ پڑھتے ہیں، اس کا مطلب ہے اللہ میں تو ذلیل و خوار ہوں، تو مجھے عزتیں دینے والا ہے، وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ، اللہ تو مجھے عزتیں دینے والا ہے، اپنے آپ کو گرانا، اپنے آپ کو نیچا کر دینا، اللہ میں ذلیل و خوار ہوں، بس مجھے ان سے بچا لے، تو تیری طاقت ہی مجھے بچا سکتی ہے۔ اس انداز سے، اس کیفیت سے آپ کریں گے تو انشاءاللہ العظیم مرادیں بھر آئیں گی۔ اب اس کا جو خواب میں اس کی تعبیر ہے کہ اس کا مطلب ہے کہ خواب میں اگر آپ نے پڑھا یا مذلو، یا آپ نے دیکھا یا مذلو، یا آپ نے کسی کو پڑھتے سنا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ دشمن آپ کے زیر کر دیے جائیں گے، اور اس کو ابدیت کا شوق نصیب اللہ فرما دیں گے۔ یعنی بہت عبادت میں، عبادت تو سبھی کرتے ہیں، لیکن ایک مزہ اور لذت حاصل ہونا وہ اس کو ضرور ملے گی، سجدوں میں بھی، قیام میں بھی، رکوع میں بھی چاشنی نصیب ہوگی، لطف نصیب ہوگا، جس میں لطف آتا ہے، ایسی عبادت کی اس کو توفیق ہو جائے گی۔ اور وہ کثرت سے چلتے پھرتے بھی، اگر اس کے وہ پیسے نہیں دے رہے، کثرت سے چلتے پھرتے بھی یا مذلو یا مذلو، جب اس کی یاد آئے کہ وہ میرے پیسے نہیں دے رہا، یا مذلو یا مذلو یا مذلو یا مذلو، اور اس کو ہر نماز کے بعد 55 دفعہ جو ہے پڑھے، اور 40 دن 41 دن اس کا وظائف کر لے، انشاءاللہ العظیم اس کا یہ کام ہو جائے گا۔ اللہ آپ کو مجھے توفیق عطا فرمائے۔ اس کے کتنے بڑے فائدے ہو گئے، ایک تو دشمنوں کو زیر کرنے کے لیے، ایک جو بچیاں سسرال میں پریشان ہیں کہ اب بندہ سوچ ہی نہیں سکتا، ایسی معلومات ایک دوسرے سے، جب ہم ایک دوسرے کے لیے سرمایہ بنتے ہیں تو بیٹا حوصلے ہو جاتے ہیں۔ دوسرے نمبر پہ کوئی بچیاں جو سسرال میں دکھی ہیں، پریشان ہیں، تو ان کی تکلیفیں ان کو ملتی ہیں، تو وہ اس کا عدد کبیرہ کے مطابق وظیفہ شروع کر دیں۔ اور تیسرے نمبر پہ بیٹا کسی سے اگر کوئی پھنس گیا، آج کل یہ عام مسئلے ہیں کہ کسی نے ادھار لے لیا، وہ دے نہیں رہا، دشمن بھی آج کل عام ہے، اور سسرال میں بچیاں تنگ بھی ہوتی ہیں، یہ تینوں عمل بڑے ہی مجرب ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو مجھے اپنے مسائل حل کروانے کی توفیق عطا فرمائے اپنے نام کی برکت سے۔ جزاکم اللہ خیر، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔